अजीज़ दोस्तों, मोहतरम नाजरीन, मैं हुसैन अंदरयास हूँ और खुदावन का मशकूर व ममनून हूँ इस वक्त के लिए, इस दिन के लिए, एक नए हफ्ते के लिए, नए लम्हे के लिए कि खुदावन ने अता फरमाया। खुदावन की मेहरबानी, खुदावन के लुत्फ़ व करम से, खुदावन के फजल से और उसकी शफकत की वजह से हम नफस हयात रख सकते हैं। बहुत सौ ने ये दिन नहीं देखा, मगर जब तक हम जिंदा हैं हमें अपने खालिक और मालिक की इबादत करनी है, उसके नाम को जलाल देना है। वो अजीम खुदाबंद है और अपनी अजमत में उसने हमें अपने बेटे और बेटियों का दर्जा देने के लिए उसने अपने ऊपर ये मामूरियत रखा। वो मामूर हुआ, एक तो मामूर है, एक मामूर है। अपने ऊपर ये वजीफा रखा, ये फर्ज रखा कि वो बसूरत इंसान हमारे बीच में आए। वो बेनियाज खुदाबंद है, इसकी कोई न्याज नहीं। हम न्याजमंद हैं, हम न्याजमंद खुदाबंद है और हमारे न्याज को पूरा करने के लिए उसने अपने आप को जिस्म इंसानी में हमारे बीच में लाया। वो अजीम खुदाबंद है, उसकी अजमत की हम जितने भी गाएं गुण कम है, जितने भी गाएं गुण कम है। वो एक गीत मुझे फिर से याद आया और मैं कहना चाहता हूं इससे पहले कि जब इंसान इस दुनिया में आते हैं, पैदा होते हैं, हमारे माँ बाप वो ये सोचकर नहीं कि ये लड़का या ये लड़की मर जाएगा या मर जाएगी एक दिन, बल्कि वो जीने की तवक्को रखते हैं, तमन्ना रखते हैं, आरज़ू रखते हैं। कोई भी इंसान ऐसा नहीं है वो कहे कि भाई मैं आया हूं मरने के लिए, मगर एक इंसान है वो आया ही मरने के लिए और वो है खुदावंद यीशु मसीह। वो आया ताकि हमारी खातिर कुर्बान हो। यीशु ने अपना खून बहा के मुझे बचा लिया, क्यों मैं ना गाऊंगा गुण उसी के मुझे बचा लिया। क्यों मैं ना उसके गुण गाऊं, क्योंकि वो मुझे बचाने के लिए आया। उसने कहा, यूहन्ना की इंजील उसके 10 बाब और 18 आयत में हम पढ़ते हैं कि कोई मुझे मार नहीं सकता, कोई मुझे जान से मार नहीं सकता। मैं आया हूं कि खुद दाऊ तलब, खुद कुर्बान हो जाऊं और मुझ में ये इख्तियार है कि मैं कुर्बान हो जाऊं और ये इख्तियार है कि दोबारा अपनी ज़िंदगी को ले लूं, यानी अपने आप को जिंदा करूं। क्या कभी आपने किसी इंसान को देखा है अपने तजुर्बे में कि वो ये कहे कि भाई मैं मरने वाला हूं और मैं खुद अपने आप को जिंदा करूंगा? सिर्फ एक है और वो है खुदावंद यीशु मसीह। इसी वजह से उस पर हम एतमाद कर सकते हैं क्योंकि वो जिंदा खुदावंद है। और मैं दुआ करता हूं कि खुदावंद इस प्रोग्राम को आपकी जिंदगी में इस्तेमाल करे, आपकी जिंदगी में इस्तेमाल करे। अगर आप चाहें प्रोग्राम के दौरान हमें टेलीफोन करें या फिर व्हाट्सएप करें। व्हाट्सएप का नंबर जो है यहाँ पर दिया गया है स्क्रीन पर। आप ज़रूर हमें टेक्स्ट कर सकते हैं या फिर टेलीफोन कर सकते हैं। कोई गवाही है आपकी, कुछ कहना है आपको, ज़रूर ज़रूर। हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है, आप फेसबुक पर दुरुस्त नहीं देख रहे हैं क्योंकि एक मुश्किल हुई हमें वो डालने के लिए, नाकाबिले। जी हाँ, उसका जो तोहफा है वो नाकाबिले बयान है, नाकाबिले बयान तोहफा, इनडिस्क्राइबेबल गिफ्ट ऑफ गॉड, और वो है खुदावंद यीशु मसीह। और मैं
बहुत ही खुश हूँ, मुझे शादमानी हो रही है कि मेरे भाई जिसने मुझे खुदावन के लिए आदमगीरी किया, सनलाइट कॉलोनी दिल्ली में, पहले भी वो इस प्रोग्राम में एक बार तशरीफ़ लाए हैं, और वो मेरे साथ हैं भाई अल्फ्रेड लूथर। भाई अल्फ्रेड लूथर, खुदावंद आपको बरकत दे। आपकी आवाज़ को मैं ज़रा ऑन करूं, यहाँ पर थोड़ी सी मुश्किल हो रही है, मगर मैं चाहता हूं कि आप ख़ुद अपनी तारुफ़ करें, और मेहरबानी से खुदावंद आपको बरकत दे। बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम में आने का। बहुत बहुत शुक्रिया एंड्रू भाई, मुझे बहुत ही दिल की मुसर्रत हो रही है और बहुत खुशी हो रही है कि एक बार फिर हम आपके साथ हैं, और खास तौर से हमारे इतने जो दर्शक हैं, हमारे भाई बहन और जो अंकल आंटी और नौजवान लोग जो जुड़े हैं आज, वो हमारे साथ हैं। और ब्रदर, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। बहुत बहुत शुक्रिया मुझे न्योता देने के लिए और मुझे यहाँ शामिल करने के लिए। थैंक यू। बहुत शुक्रिया आपका। अभी अभी खुदावन के लोगों से जो संगति हुई, भाई कमांडर सैमुअल ने जो तालीम दिया किताब मुक़द्दस में से, मुझे बहुत अच्छा लगा सुबह सवेरे ही, और उसमें हम शरीक थे। और कितना ही खूबसूरत है जब हम खुदावन के बारे में बात करते हैं, और कितना ही खूबसूरत है कि इस महीने में, दिसंबर के महीने में, हर महीना खुदावन की तरफ से है, हर रोज़ खुदावन की तरफ से है, हर लम्हा खुदावन की तरफ से है, हर मिनट और सेकंड खुदावन की तरफ से है। मगर इस महीने में लोग इंतज़ार करते हैं, चाहे वो मुसलमान हों, हिंदू हों, बुद्ध मत के लोग हों, वो ये इंतज़ार करते हैं कि भाई ये महीना जो है क्रिसमस का महीना है, मसीही लोग क्रिसमस मनाते हैं। मगर आपको और मुझे मालूम है, मसीहियों को ये मालूम है कि मसीहियों के लिए हर रोज़ क्रिसमस है, हर रोज़ ईस्टर है, रिजरेक्शन डे है, क्योंकि हमारे लिए तवक्कुफ नहीं। जब एक इंसान पैदा होता है, खुदावन के रूह में जन्म लेता है, नया जन्म लेता है, वही दिन उसके लिए क्रिसमस होता है। मगर क्योंकि त्यौहार ही ऐसा है, लोग इसे क्रिसमस मसीहियों का त्यौहार मानते हैं, और खुदा का शुक्र है हम इसकी इस्तेमाल करके खुदावन को जलाल दे सकते हैं। तो आपका वक्त है भाई, आप मेहरबानी करके खुदावन ने आपके दिल में क्या रखा है, प्रभु ने आपके हृदय में क्या रखा है, वो बांटे। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे भाई हुसैन, और हमारे सारे दर्शक लोग जो हमारे साथ जुड़े हैं, आप सब लोगों को हमारा सलाम। पर मेरे अजीजों, और आपकी उम्र कोई भी क्यों ना हो, कोई भी उम्र क्यों ना हो आपके, आप 9 साल के हो या 90 साल के हो, आप शायद 100 साल के करीब भी क्यों ना हो, हम तो चाहते हैं आप 100 साल से ज्यादा जिए, या आपकी उम्र आप 3 साल के क्यों ना हो, मैं बताना चाहता हूं एक चीज जो मुझे यकीन है कि आपने भी अनुभव किया होगा अपने जीवन में। वो ये है मेरे अजीजों कि जब कोई आपको एक तोहफा लेके आता है, कल्पना कीजिए आपके पास आपका जन्मदिन है, हैप्पी बर्थडे है, और कोई आपके लिए तोहफा लेके आ रहा है। हम तो कहते नहीं मुझे तोहफा नहीं चाहिए, मैं तोहफा नहीं लेना चाहता, पर सामने जब तोहफा आ जाता है तो अचानक हमारी आंखें बड़ी हो जाती यूं करके, और हमारे चेहरे पे एक मुस्कुराहट सी आ जाती है। बेशक आप 3 साल के हो या 100 साल के हो, जब एक तोहफा हमारे सामने आता है तो हमारी बाछें खिल जाती हैं, और हमारे आंखों में एक अजीबोगरीब चमक आ जाती है, और गालों पे एक अजीबोगरीब लाली सी आ जाती है, और दिल की धड़कन धक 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 बढ़ने लग जाती है। क्यों? क्योंकि हमें लगता है कि ये तोहफा जो चमकीले बड़े खूबसूरत रंग बिरंगी रैपर में जो रैप हुआ है, हमारे किसी अजीज ने जो हमसे प्यार करता है, या हस्बैंड हो, वाइफ हो, भाई हो, बहन हो, या हमारे दोस्त हो, वो लेकर आए हमारे लिए। तो हमारे जब हम छोटे थे तो हमारे एक अंकल कनाडा से आया करते थे, हम पूरा साल उनका इंतजार करते थे जब हम छोटे छोटे बच्चे थे। और क्यों इंतजार करते थे? वो इसलिए था कि जब हमारे अंकल आते तो बड़े बड़े बैग लेके आते थे, और हम लोग छोटे छोटे, हम तीनों भाई, हम वेट करते थे, हमारी आंखें बड़ी तरसती थी कि वो बैग का जिपर कब खुलेगा, और जब जिपर खुलेगा तो उनमें से क्या चीजें हमारी अंकल हमारे बड़े मेहरबान होके हमारे लिए लेकर आए।
ولایت سے. تو کیا ہوتا تھا, ہمارے انکل جان کر یہ 2 دن یا 3 دن اپنا بیگ ہی نہیں کھولتے تھے. آئے ہائے, جو ہمارے اندر جو بڑی مشکل ہوتی تھی, ارے انکل بیگ کیوں نہیں کھول رہے, کب کھولیں گے. پھر ہمیں اسکول جانا ہوتا تھا, تو ہم اسکول چلے جاتے تھے, ہم سوچتے کہ ہم اسکول جاتے ہوئے کہیں ہمارا بیگ تو نہیں کھول لیں گے. پر جب ہم آتے تھے واپس دوڑتے ہوئے آتے تھے بس اسٹاپ سے, اور دیکھتے تھے کہ بیگ ابھی بھی بند ہے. پھر ایک دن وہ بیگ کھولتے ہیں اور ہمارے لیے چاکلیٹ یا کچھ ایسی سی چیزیں لے کر آتے ہیں. چھوٹی چیز ہو یا بڑی چیز ہو, جب کوئی محبت اور پیار سے دیتا ہے ہم بہت خوش ہوتے ہیں. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, میں بتانا چاہتا ہوں کہ بائبل میں بھی ایک ایسا بے مثال اور بیان سے باہر ایک ایسا تحفہ ہے جو آج ایک فری گفٹ آفر ہے آپ کے لیے. آج سچ کہہ رہے ہیں ہم آپ سے, یقیناً میں بتانا چاہتا ہوں ایک فری گفٹ آفر ہے, اور یہ آفر 2020 سال سے اوپن ہے. آپ بھی حیران ہوں گے, 2020 سال سے سب سے لمبا فری گفٹ آفر, یہ کون سا آفر ہے بھائی صاحب؟ میں بتانا چاہتا ہوں دوستو, آنے والے چند لمحوں میں آپ کو یہ آفر کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں, کیونکہ یہ جو مبارک تحفہ ہے اس کے جیسا اور کوئی تحفہ پورے دنیا میں نہیں ہے. دنیا تو چھوڑیے, پلانٹ ارتھ کو چھوڑیے, پورے بھو منڈل میں, یونیورس میں ایسا تحفہ آپ کو مل ہی نہیں سکتا. یہ میں یقیناً کے ساتھ, دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, کیونکہ نہ ایسا کوئی تحفہ کبھی تھا, نہ ہے, نہ کبھی ہوگا. یہ اننت کال تک, آنے والے سمے تک ایسا کوئی بھی تحفہ اور ہے ہی نہیں. اٹ از ون آف اے کائنڈ, اسپیشل, انڈسکرائبیبل, جیسے بھائی بتا رہے تھے, جس کا کوئی ورنن نہیں ہے, جس کو ہم لفظوں کی بندش میں ڈالنا ہی مشکل ہے, جو کوئی لیکھک لکھ نہیں سکتا اس کے بارے میں, کوئی گائک اس کے بارے میں گا نہیں سکتا, یا کوئی پینٹر کلاکار اس کو پینٹ نہیں کر سکتا, کوئی فلم ڈائریکٹر اس کو فلم میں درشا نہیں سکتا, یا کوئی بہت بڑا عالم فاضل شخص اس کے بارے میں لکھ نہیں سکتا یا بیان نہیں کر سکتا. وہ ہمارے جو منش ہیں, ہم لوگ جو انسان ہیں, ہمارے جو دماغ ہے, وہ دماغ کی جو کیپیسٹی ہے یا دماغ کی جو شمتا ہے, اس شمتا سے کہیں باہر ہے. آمین. آپ کلپنا کیجئے ایک چھوٹے سے کجے میں, کیا آپ ساگر کو ڈال سکتے ہو کجے میں؟ نہیں. دوستو بالکل ایسی ہے یہ فری گفٹ, یہ فری آفر. اور یہ گفٹ کیا ہے؟ میں آپ کو بائبل کی ایک بڑی زبردست آیت ہے, صرف انگلش میں 8 شبد ہیں اس میں, پر میں آپ کو پڑھنا چاہتا ہوں انگلش میں, پھر میں اس کا ترجمہ کروں گا. تو اگر ہمارے بھائی حسین ہیں تو اردو میں اگر آپ چاہیں تو اس کو پڑھ سکتے ہیں. دوسرا کرنتھیوں, میں وہاں جاؤں گا اگر آپ مجھے تھوڑا سا موقع دیں. دوسرے کرنتھیوں میں, اور اس کے کون سے باب میں؟ 9ویں باب میں اور 15ویں پد میں. 15ویں پد میں, دوسرے کرنتھیوں اور اس کے 9ویں باب اور 15ویں آیت میں, 15ویں آیت میں یوں لکھا, اور ہم اندازے سے زیادہ یعنی اوروں کی محنتوں پر فخر نہیں کرتے, لیکن امیدوار ہیں کہ جب تمہارے ایمان میں ترقی ہو تو ہم تمہارے سبب سے اپنے علاقے کے موافق اور بھی بڑھیں. برادر جی دوسرا پڑھا, دوسرا کرنتھیوں ہے نا, سیکنڈ کرنتھیوں اور اس کے کون سی آیت آپ نے کہا؟ 9th chapter 15th آیت. ہاں یہ معاف کیجیے گا, یہ لکھا شکر خدا کا کہ اس کی بخشش پر جو بیان سے باہر ہے. کمال ہو گیا, بیان سے باہر ہے اس کی بخشش یا اس کا تحفہ, اس کا انعام ایسا ہے میرے عزیزوں جو بیان سے باہر ہے. آپ بولیں گے جب بیان سے باہر ہے تو بیان کیا کر رہے ہیں؟ میں کوشش کر رہا ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے. میں بیان ہی نہیں کر سکتا, کیوں؟ کیونکہ ہمارے کتاب مقدس میں یوں لکھا ہے کہ وہ بیان سے باہر ہے میرے دوستو. اور یہاں لکھا ہے تھینکس بی ٹو گاڈ. پہلی چیز ہے اٹ از اے اسپیشل گفٹ, شکر خدا کا. ہاں شکر ہے اس خدا کا جس نے یہ تحفہ. تو فرسٹ چیز ہم دیکھتے ہیں سینڈر کون ہے, کون بھیج رہا ہے یہ گفٹ. For God so loved the world, خدا نے اس جہاں سے ایسی محبت
रखी कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो परंतु हमेशा की जिंदगी पाए। आमीन। दोस्तों, पहली चीज द सेंडर, जब हम कोई गिफ्ट देखते हैं, कौन भेजता है हमें गिफ्ट? आप बोलोगे सर क्या बोल रहे हैं आप, आए कोरोना वायरस है, लोगों की जॉब चली गई है, बुरा हाल है, नौकरी नहीं है, सैलरी नहीं मिल रही है, बच्चों के फीस देने हैं, रेंट देना है, कौन देगा गिफ्ट? हमें कौन प्यार करता है? दोस्तों अजीजों, मैं यही तो बताना चाहता हूं आपको कि कोई है जो आपकी परवाह करता है, कोई है जो आपको बेइंतहा मोहब्बत करता है, और इतनी मोहब्बत करता है कि उसने एक स्पेशल तोहफा दिया। उसने वो खुद मुजस्सम हुआ एक तोहफा बनके, और उसने क्या करा? उसने मानव चोला, इंसान का चोला पहना, और वो खुद एक गिफ्ट बनके, जैसे आपने देखा गिफ्ट को हमेशा रैपर लगाते हैं, रैपर, उस रैपर में इंसानियत के रैपर में, एक मनुष्य के रैपर में एक इंसान बनके खुदा मुजस्सम हुआ और एक तोहफा बनके 2020 साल पहले आया। और वो सच्चा खुदावंद जो अल्फा और ओमेगा है, आदि और अंत है, हमेशा हमेशा रहने वाला खुदावंद, वो इंसान बन के आया। मेरे समझ के बाहर है, वो इनडिस्क्राइबेबल है, आमीन। वो बयान से बाहर है, हमें समझ नहीं आ सकती। हुसैन भाई, हमें कुछ समझ नहीं है कि कैसे खुदा जो स्वर्गों के स्वर्ग उसको नहीं समा सकते, वो इतना माइटी, ऑल माइटी, इतना महान, इतना बड़ा है, वो इतना बड़ा है, वो कैसे बन के आ गया इंसान? हमारे तसव्वुर, हमारा छोटा जो ब्रेन है, उससे कहीं बढ़ के ये बात है। हम कोशिश भी करें, मेरे पिताजी बताते थे, कई लोगों ने कोशिश करी समझने के लिए, वो पागल हो गए, समझ ही नहीं आया, पूरी उम्र लगा दी उन्होंने रिसर्च करके, उनको समझ नहीं आए। तो सिंपल विश्वास से हम उसको विश्वास करते हैं, सिंपल खुदा ईमान से, हम आमीन। गुनहगारों को बचाने के लिए, सादा ईमान, आमीन। सादा ईमान बहुत ही लाजमी है, सादा ईमान, बिल्कुल। और दूसरे लिखे हैं unto for his, अंग्रेजी में उसका। ये किसका है ये गिफ्ट? ये खुदा का गिफ्ट है जो हमें भेजा गया है। इट्स हिज, कहने का मतलब he has paid for it। आपने amazon.com ऐसी चीजों में आप गिफ्ट लेते हो, सामान लेते हो, आप पेमेंट करते हो, है ना? ये पेमेंट खुदा ने खुद दी, अपने उसके बेटे ने खुद दी, जब वो खुद सलीब पर अपनी जान दी, उसने अपने लहू बहाया, वो मारा गया, गाड़ा गया, परंतु तीसरे दिन वो जिंदा हुआ। और एक वो जिंदा खुदा है, वो कोई मरा हुआ, कोई संत गुरु महात्मा या कोई पंडित नहीं है, या कोई ऐसे ही आ गया। वो खुदा है जो हमारे पापों और गुनाहों की खातिर इंसान, वो पवित्र है, उसमें कभी कोई दाग नहीं, कोई गुनाह उसने ना किया, ना जाना, ना कभी किया। वो खुदा है, आमीन। वो आया मेरे अजीजों, वो आया। सोचिए, अगर मैं आज बुलाऊं, क्या हमारे प्राइम मिनिस्टर आएंगे या कोई बड़ा आदमी आएगा? नहीं, पर जो पूरे दुनिया का बनाने वाला खुदा, वो आया। क्यों? वो आपकी परवाह करता है, वो आपसे मोहब्बत करता है, वो आपसे बहुत प्यार करता है। क्यों करता है? आपको उसने अपने इमेज में बनाया, वो आपसे इतना प्यार करता है, कोई आपसे प्यार नहीं करता। मेरे मन में आ रहा है, ये बता रहा हूं मैं, ये मेरे मन में आ रहा बात, मुझे ऐसा लगता है कि ये प्रोग्राम कोई आज देख रहा है जो सोचता है कि वो बिल्कुल यूजलेस है, बेकार है, उसकी कोई कदर नहीं इस दुनिया में, कोई उससे मोहब्बत नहीं करता, कोई प्यार नहीं करता। मैं आज आपसे बात कर रहा हूं कि अगर दुनिया में आपसे कोई प्यार नहीं करता, कोई आपकी कदर नहीं करता, आप इस दुनिया में समझ लीजिए, आप बिल्कुल, लोग आपको बेवकूफ समझते हैं, नाकामयाब समझते हैं। मैं बताना चाहता हूं कि आज शाम मैं बताना चाहता हूं कि खुदावंद यीशु मसीह वो आपसे मोहब्बत करता है। हालेलुया, आमीन। मोहब्बत करता है, उसकी मोहब्बत और उसका प्यार सागर से भी बड़ा है। आमीन, आमीन। इतना प्यार करता है, आपके हर एक गुनाह को जानते हुए भी फिर भी प्यार करता है आपसे। वो आपने भाई अल्फी आपने कहा कि उसका प्यार जो है वो सागर से भी ज्यादा गहरा है। वो गीत याद आया मुझे, पर्वत तेरी शान बताए, सागर प्रेम तिहारा,
पर्वत तेरी शान बताए, सागर प्रेम तिहारा, चांद सितारों में जो देखा, पाया रूप तिहारा। सब जीवन के आधार, सब जीवन के आधार, सब जीवन के आधार, यीशु हम कहते बारंबार। क्या ही अजीम है उसका प्रेम, सागर से भी गहरा। बिल्कुल सही हुसैन भाई, मैं तो उसकी मोहब्बत में डूबा हुआ इंसान हूँ। हालेलुया। मैं कह रहा हूँ, मैं उसकी जो मोहब्बत के सागर में हम डूबे हुए हैं, हालेलुया। क्योंकि हम नालायक हैं। हमें कोई प्यार करने के लायक नहीं है। हम लोग गुनहगार हैं। हर एक ने गुनाह किया, हर एक उसकी महिमा से रहित है, गिरे हुए इंसान है। हम अपने विचारों से, अपने बातचीत से, हमारे कार्यों से, हमारे चाल चलन से, हमारा हृदय ढोंगी है, दुष्ट है। इसी हृदय से सब प्रकार की बुराइयां, सब तरह के झूठ, सब तरह के गुनाह निकल के आते हैं। हमारे दिल जो है वो गुनाह से भरा हुआ है। जी हाँ। कौन प्यार करेगा हमसे? फिर भी एक तोहफा ऐसे गुनहगारों के लिए, ऐसे लोग जो उसने अपनी पीठ दिखा दी थी, हमने उसके सारे नियमों को तोड़ा है, हम तो उससे मोहब्बत करते नहीं है। ये कौन है जो हमें भेज रहा है, और कौन है ये? फिर आखिर में लिखा है द इनडिस्क्राइबेबल गिफ्ट, हिज ओन। उसने पेमेंट करी है, खुदा ने पेमेंट करी है, प्रभु यीशु मसीह ने, खुदावंद यीशु मसीह ने पेमेंट करी है, और उसने ये गिफ्ट भेजा है। किसको भेजा है? पूरे जहां को भेजा है, और उसमें आप हैं, पर्सनली आपको भेजा है। और लास्ट में लिखा है हिज इनडिस्क्राइबेबल गिफ्ट, बयान से बाहर, बयान से बाहर ये बख्शीश। मैं बताना चाहता हूं मेरे अजीजों, ऐसा तोहफा, ऐसा बख्शीश जब से बनी आदम से लेकर अब तक ऐसा किसी ने नहीं देखा। आदम से लेकर, हाँ जी, से ऐसी मोहब्बत करे, ऐसा प्यार करे। मैं जल्दी से चंद लम्हों में मैं आपको बताना चाहता हूं इनडिस्क्राइबेबल क्या है, बयान से बाहर क्या। हिज बर्थ, उसका जन्म बयान से बाहर है। कुंवारी ने जन्मा उनको। ये मानव इतिहास में ऐसा हुआ ही नहीं आज तक, इंसानी तारीख में। हाँ जी, ऐसा हुआ ही नहीं है, एक ही है। और भविष्यवाणियां हुई, और उन्होंने 700 साल 900 साल पहले एक एक चीज बता दी, कहाँ पैदा होंगे, कैसे पैदा होंगे, कौन से शहर में पैदा होंगे। हाँ जी। किसके साथ हुआ? ऐसा कभी नहीं हुआ। और उनकी जिंदगी ऐसी इनडिस्क्राइबेबल थी, ऐसे बयान से बाहर थी खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी, जिसके साथ कोई आप मिसाल दे ही नहीं सकते। वो ऐसी थी कि उनके जो वचन थे जिंदगी थी। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा मेरे जो कलाम है वो जिंदगी है, और उन्होंने जिंदगी दी लोगों को। और देखते हैं उनके जो मोजज़े जो करे, जो मिरेकल्स करे खुदावंद यीशु मसीह ने, वो आज तक किसी ने नहीं करे। वो ऐसा, क्योंकि वो खुदा है जो मुजस्सम होके आया। उसने ऐसे से 4 दिन के मुर्दे को जिंदा कर दिया, लाजर को आवाज लगा के उसको कब्र से बाहर बुला लिया। एक विधवा का लड़का जा रहा था, उसको उठा दिया। यारियस की 12 साल की लड़की को उठा दिया। खुदावंद यीशु मसीह ने, क्योंकि वो खुदा है, वो ऑथर ऑफ लाइफ है, वो जिंदगी दे सकता है। और उसने दोबारा उन लोगों को जिंदा किया, और 5000 से भी ज्यादा लोगों को उसने 5 रोटी और 2 मछलियों में खाना खिला दिया। कौन करेगा ऐसे फोटोकॉपी खाने की? कोई नहीं कर सकता। ऐसा खुदा ने करा। और मैं बताना चाहता हूं, अंधे लोग जिनके अंदर ये डेले भी नहीं है, उनके अंदर आंखें नहीं है उनके पास, खुदावंद यीशु मसीह ने उनको आंखें दे दी। कोड़ियों को चंगा कर दिया, लंगड़ों को चला दिया, और अलग अलग किस्म की बीमारियां के लोग उनको सिर्फ छूते थे और वो चंगाई पाते थे। और मैं बताना चाहता हूं his authority was indescribable। इख्तियार, जो अथॉरिटी थी वो बयान से बाहर थी। क्यों? हवा, आंधी, तूफान, समुंदर उनकी आवाज सुनते थे और थम जाते थे। वो जानते थे ये हमारा खुदा है, हमारा बनाने वाला है। और मैं बताना चाहता हूँ, दुष्ट आत्माएं, अगर यहाँ पे कोई प्रोग्राम देख रहा है जो दुष्ट आत्माएं या शैतान जंगल में है, बदरू
بدرو, ہاں, اور جو شیطان کے گرفت میں ہے, میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آپ کچھ بھی کر لیجئے, آپ کو آزادی نہیں ملے گی. صرف خداوند یسوع مسیح کے نام میں ہی آپ کو آزادی مل سکتی ہے, آمین. اور خدا آپ کو آج ہی اس میں سے نکال سکتا ہے اگر آپ ایمان کرو گے اس کے نام پہ, اور اس پر وشواس کرو گے اور اس پہ ایمان لاؤ گے. آج آپ فری ہو سکتے ہو. کوئی بھی اگر آپ کو بیماری بھی ہے, خداوند یسوع مسیح آپ کو ٹھیک کر سکتا ہے, پر اس سے پہلے آپ کو اس پر وشواس اور ایمان لانا پڑے گا. اور میں بتانا چاہتا ہوں, his death, اس کی جو موت تھی وہ بھی بیان سے باہر ہے. میں کیوں کہہ رہا ہوں بیان سے باہر؟ کیونکہ کئی لوگ مرے سولی پر. کیوں پربھو؟ کیونکہ وہ اس نے کبھی گناہ نہیں کیا, اور اس کے ہمارے گناہ اس کے اوپر ڈالے گئے, اور وہ خود ہمارے فدیے میں وہ خود قربان ہو گیا. اس نے اپنا بیش قیمت لہو بہایا, خون بہایا, اس کا شریر توڑا گیا, اور وہ خود اس نے کہا, ہے خدا, ہے میرے پتا, ان کو क्षमा کر, کیونکہ وہ نہیں جانتے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. کون کرے گا ایسا؟ کون گنہگاروں سے محبت کرے گا؟ کون ہمارے لیے جان دے گا؟ اس سے بڑھ کر محبت کی اور کوئی انتہا ہے نہیں کہ کوئی اپنے دوستوں کے لیے اپنی جان دے. ہم گنہگار کو دوست بلایا اس نے. پھر ہم دیکھتے ہیں his resurrection. خداوند یسوع مسیح نے کہا یہ ضرور ہے کہ میں مروں, پر تیسرے دن میں زندہ ہوں گا. اور وہ زندہ ہوئے. قبر ان کو روک نہیں پائی, موت ان کو روک نہیں پائی, اور خداوند یسوع مسیح زندہ ہوئے. وہ ایک زندہ ادھار کرتا ہے, وہ ایک زندہ خدا ہے اور زندہ مکتی داتا ہے. اور وہ کہتا ہے کہ اس کا واپس آنا بھی ایک ادبھت چیز ہوگی. ہم انتظار کر رہے ہیں, کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا میں جلد لوٹ کر آؤں گا. اور یہ خوشخبری, یہ تحفہ سب کے ساتھ بانٹو. اس لیے تو آج ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں. اس کی محبت, اس کا فضل, اس کی دیا, اس کا انوگرہ اور اس کی رحمت, مطلب اس کا کوئی بیان نہیں ہے. میرے پاس شبد نہیں ہے دوستو, عزیزو, کہ میں اس کے بارے میں بیان کر سکوں. تو میں یہی کہہ سکتا ہوں وہ بیان سے باہر ہے. پر سنیے, ابھی آپ کے سامنے ایک تحفہ آنے والا ہے. یہ بھائی, ہاں جی, کیا ہوا؟ یہ کون سا تحفہ؟ مجھے کون پیار کرتا ہے؟ مجھے کون تحفہ دے گا؟ آپ کے لیے تحفہ ہے. تحفہ ہے میرے لیے؟ واہ, کیا تحفہ ہے یہ؟ ارے مجھ جیسے گنہگار کے لیے, پاپی, گندی باتیں کرتا ہوں, جھوٹ بولتا ہوں, برے وچار آتے ہیں, میں اور یہ تحفہ, وہ بھی کرسمس کے ٹائم لوگ تحفے دیتے ہیں. مجھے کون دے گا تحفہ؟ مجھے کون پیار کرتا ہے؟ یہ تحفہ میرے پاس کیسے آیا؟ پھر میں نے جب کھول کے دیکھا اس کو دوستو, جب میں نے کھول کے دیکھا تو میں نے دیکھا, ارے یہ تو کوئی میرے خیال سے مجھے مذاق کر رہا ہے. یہ تو خالی پڑا ہے بالکل. اور کیا آپ کو کچھ دکھ رہا ہے اس میں؟ اس تحفے میں کچھ دکھ رہا ہے؟ یہ کیا بن گیا ہے؟ میرے عزیزوں, یہ ہے وہ تحفہ. یہ ریبنز کراس بن گئے, صلیب بن گئے. اور تب مجھے پتا چلا کہ مجھ جیسے گنہگار اور بدکار, پاپی اور بدچلن اور گندے انسان کے لیے کوئی اتنا پیار کر سکتا ہے کہ وہ خود تحفہ بن کے آئے خدا, اور صلیب پر اس نے اپنی جان دے دی. آمین. دوستو, ایسا پیار کسی کا نہیں ہے, ایسا پیار کسی کا نہیں ہے, ایسی محبت کوئی نہیں کر سکتا. میں جانتا ہوں آپ کے ماں باپ اور بھائی بہن آپ سے بہت پیار کرتے ہیں, پر خدا کے جیسا پیار آپ کے ساتھ, پربھو یسوع مسیح کا پیار, خداوند یسوع مسیح کا پیار کوئی نہیں کر سکتا. آمین. دوستو, یہ تحفہ ہے. اور کرنا کیا ہوگا آپ کو؟ آپ کہیں گے میں سمجھ گیا, مجھے کرنا کیا ہے؟ دوستو, یہ فری ہے. آپ کو کچھ نہیں کرنا, کوئی پیمنٹ نہیں کرنی, کوئی آپ کو بڑے بڑے تیرتھ بھی نہیں جانا, بڑے بڑے آپ کو قربانیاں نہیں دینی, کچھ نہیں کرنا. صرف, اور یہ صرف جب تک آپ زندہ ہیں نا تبھی اویلیبل کر رہے یہ تحفہ. اگر آپ مر جائیں گے تو تحفہ کا ویلیڈیٹی ختم ہے. مرنے کے بعد کوئی پچھتاوا نہیں. مرا ہوا آدمی کبھی کوئی گفٹ لیتا ہے؟ نہیں, کبھی نہیں لیتا. اور یہ تحفہ تبھی ویلڈ ہے جب تک آپ زندہ ہیں. یہ آفر دوستو, زندگی اور موت ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, کل اور پل میرے ہاتھ میں نہیں ہے. میرے دوستو عزیزو, آج ہے سمے, آج اس گفٹ کو لے لیجئے جو بیان سے باہر ہے. ایسی خوشی, ایسی شانتی, اطمینان
اور گناہوں کی क्षमा آپ کو ملے گی اور स्वर्ग में आपको एक जगह मिलेगी. ये तोहफा प्रभु खुदावन यीशु मसीह है. वो चाहता है कि आप उसको अपना ले. आपको सिर्फ क्या करना है, जैसे मैंने ये तोहफा अपने हाथ में लिया, आपको सिर्फ विश्वास से इसको रिसीव करना है, सिर्फ रिसीव करना है. और जो कोई उस पर विश्वास लाएगा, रिसीव करेगा, आप खुदा की संतान बन जाएंगे. आपके गुनाह क्षमा हो जाएंगे. और याद रखें, खुदावन यीशु मसीह आपका बेस्ट फ्रेंड बनेगा. इससे बढ़कर और कोई दोस्त नहीं जिसने आपके लिए जान दे दी सलीब पर. दोस्तों, मैं आपसे बहुत रिक्वेस्ट करता हूं, आप बोलो कैसे आऊं, मैं कैसे आऊं. एक छोटा सा गीत हमारी वाइफ आपके लिए गाना चाहेंगी. वो है जस्ट एज आई एम. आमीन. जैसा मैं हूं. आपको कुछ नहीं करना, आपको कुछ नहीं करना. आपको सिर्फ ये करना है कि जैसा मैं हूं खुदा, मेरे से कोई मोहब्बत नहीं करता, मैं बिल्कुल बेकार हूं, मैं यूजलेस हूं, मैं टूट गया हूं खुदा, मैं टूट गया हूं. मैं आ रहा हूं, मैं रिसीव करने आ रहा हूं, मैं आपको लेना चाहता हूं अपने दिल में. मैं जगह दे दो मेरे दिल में, आप ले लो, आ जाओ मेरे दिल में, मेरे गुनाह क्षमा कर दो. ये छोटा सा गीत सुनिए. जैसा मैं हूँ बगैर इकरार, पर तेरे लहू से हया और तेरे नाम से है नजात. मसीह में आता हूँ. जैसा मैं हूँ कंगाल बदकार, कमजोर नालायक और लाचार, अब तेरे पास है मददगार. मसीह में आता हूँ. जैसा मैं हूँ कबूल कर ले मुआफ़ी और तसल्ली दे. सिर्फ तेरे ही वसीले से मसीह में आता हूँ. अजीजों, जैसे भी हैं आप, आ जाओ उसके पास. ये तोहफा अपना लीजिए, आपकी जिंदगी बदल जाएगी. मैंने 12 साल की उम्र में ये तोहफा लिया और उसने मेरे गुनाहों को क्षमा कर दिया. वो मेरा सच्चा दोस्त है, वो मेरा खुदा है. उसने मेरी जिंदगी बदल दी और ऐसी खुशी और ऐसा इत्मीनान और ऐसा शांति उसने मुझे दी, मैं उसको बयान नहीं कर सकता. इट इज इनडिस्क्राइबेबल. वो बयान से बाहर है. वो है हमारा खुदावंद यीशु मसीह. अपना लीजिए, विश्वास से, ईमान से अपना लीजिए उसको. भाई हुसैन, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. और भाइयों बहनों, जो आवाज़ आपने सुनी बहन रबेका की है, जो एक नई ज़िंदगी के होस्टेस हैं. वो खुदावन उनको बरकत दे, खुदावन आपके बच्चों को बरकत दे, खुदावंद आपको बरकत दे. भाई अल्फी, आपने कितना ही खूबसूरत बयान किया, कितनी ही खूबसूरत तारीफ़ की. खुदावंद यीशु मसीह वो तोहफ़ा, वो अज़ीम तोहफ़ा हमारे लिए, हम इंसानों के लिए, क्योंकि जब हम तोहफ़ा ख़रीदते हैं तो हमें कुछ देना पड़ता है. हम ख़रीदते हैं, पैसों से ख़रीदते हैं. मगर यहाँ तोहफ़ा देने वाला जो है, न सिर्फ़ उसने हमारे गुनाहों की बख्शिश के लिए उसने पैसों से नहीं, अपने फरिश्तों से नहीं और खिलकत में किसी और चीज़ से नहीं, बल्कि अपने खून को बहाकर उसने
یہ تحفہ ہمارے لیے دیا، خون کو بہا کر اس نے ہمارے گناہوں کی معافی ہمارے لیے بخشش کے طور پر دیا، حیات ابدی ہمیشہ کی زندگی کا تحفہ اس نے ہمیں اس کی بخشش دی۔ خداوند جو ہے وہ اپنی عظمت میں اس نے یہ کام ہمارے لیے کیا۔ وہ عظیم خداوند ہے، جیسا کہ بھائی ایلفی نے کتنی ہی خوبصورتی سے یہ سمجھایا ہمیں کہ بھائی ہم تو گنہگار ہیں، ہم گنہگار ہیں، ہم مقصر ہیں، ہمیں ہر بدی ہے، مگر وہ خداوند مقدس قدوس خداوند نے ہمیں اپنا دوست بنانے کے لیے، کیونکہ ہم ان کے دشمن ہیں، ہم گنہگار ہیں، وہ مقدس ہے، اور خدا کی قدوسیت اور ہمارے گناہ یہ آپس میں مل نہیں سکتے، مگر یہ کہ ہمیں اس کی تقدس ملے، اور اس نے ہمیں تقدیس کیا۔ کیسے؟ اس نے اپنا خون بہایا اور اس نے ہمیں شستشو کیا، اس خون سے دھو ڈالا، پاک کیا، اور ہمارے سارے گناہ دھل گئے، پاک ہو گئے، کیونکہ اس نے یہ خود کیا ہمارے لیے۔ اس میں اختیار ہے، جیسے کہ بھائی نے کہا اختیار ہے، اس میں وہ عظیم اختیار ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کے 10 باب میں ہم پڑھتے ہیں، 17 اور 18 آیت میں لکھا ہوا ہے، باپ مجھ سے اس لیے محبت رکھتا ہے کہ میں اپنی جان دیتا ہوں، میں خود اپنی جان دیتا ہوں تاکہ اسے پھر لے لوں، یعنی تاکہ میں اپنی جان کو دوبارہ زندہ کر لوں۔ کوئی اسے مجھ سے چھین نہیں سکتا، کوئی بھی میری جان کو مجھ سے چھین نہیں سکتا، بلکہ میں اسے آپ ہی دیتا ہوں، مجھے اس کے دینے کا بھی اختیار ہے اور اسے پھر لینے کا بھی اختیار ہے۔ وہ اختیار کا خداوند ہے۔ جو لفظ اختیار یہاں پر استعمال ہوا ہے یونانی زبان میں ایگزوسیا ہے۔ وہ اختیار جو صرف خداوندی ہے، وہ صرف خداوند رکھتا ہے، وہ اختیار اس نے اس اختیار کو استعمال کر کے ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیوں کا درجہ دیا اگر ہم اس پر ایمان لائیں۔ اور جیسا کہ بہن ربیکا نے یہ خوبصورتی سے یہ گیت گائے، جیسا میں ہوں جیسا آپ ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ اگر آپ یہ کہیں کہ بھائی میرے گناہ اتنے بڑے ہیں، کیا خداوند مجھے بھی معاف کر سکتا ہے؟ جیسا بھی آپ ہیں، just as I am, just as I am, without one plea۔ میرے پاس کوئی ایسا چیز نہیں ہے کہ میں خداوند کو دوں، اے خداوند میرے پاس یہ چیز ہے، اس کے بدلے میں تو مجھے معاف کر۔ کوئی چیز نہیں ہے، ہم خالی ہیں، ہم ننگے ہیں خداوند کے حضور، بالکل ننگے ہیں، ہم خجل زدہ ہیں خداوند کے حضور۔ چاہے ہمارے خاندان کے لوگ، گھر والے ہمیں ننگے نہ دیکھیں، لوگ شاید ہمیں ننگے نہ دیکھیں، مگر ہمارے دل جو ہیں وہ گناہ سے بھرا ہوا ہے۔ خدا وہ ننگا پن دیکھ رہا ہے اور وہ ترس کھاتا ہے ہم پر، اور وہ چاہتا ہے کہ ہمیں اس سے بچائے۔ جیسا میں ہوں، جیسا آپ ہیں، خداوند ویسا ہی آپ کو قبول کر سکتا ہے۔ وہ عظیم خداوند ہے۔ اور جیسے بھائی نے کہا، بہت سادہ ہے، اگر آپ اس عظیم خداوند کو قبول کرنا چاہیں، آپ کے پاس آج وہ موقع ہے۔ آپ صرف اتنی سی دعا کر کے اس عظیم خداوند کو قبول کر سکتے ہیں۔ کوئی مذہب اور دین، کوئی پیغمبر آپ کو نہیں بچا سکتا۔ نجات جو ہے وہ بخشش خداوندی ہے، اور وہ اوپر سے خود آیا ہے۔ نجات وہ تحفہ خود آیا ہے آپ کے لیے۔ تو اپنے دل میں خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنے سے آپ کو وہ نجات ملتی ہے۔ کیسے؟ آپ یوں دعا کریں، اے قادر مطلق، اے خداوند عظیم باپ، میں شکر کرتا ہوں کہ تو نے مجھ سے محبت رکھا، یوں محبت کہ اس محبت کی خاطر
تو نے اپنے فضل کو جاری کیا اور تو اس زمین پر آیا ایک ننھے انسان کی صورت میں، ننھے انسان کی صورت میں تو آیا، تو کنواری مریم سے جنا، اور تو درد سہا، دکھ سہا، ہماری طرح ہمیں اپنے آغوش میں لے۔ تو نے کہا کہ میں تجھ سے اتنا محبت رکھتا ہوں کہ میں خدا قادر مطلق تیری خاطر تیرے ہی طرح انسان بنا، مگر بنا گناہ کے، تاکہ میں تیرے گناہ کو اپنے اوپر لے سکوں۔ اے خداوند میں قبول کرتا ہوں اس کو، اور میں توبہ کرتا ہوں اپنے گناہوں سے، قبول کرتا ہوں کہ تو میری خاطر صلیب پر ہوا، وہ عظیم قربانی دی، تو نے اپنا خون بہایا، لہو بہایا۔ یسوع نے اپنا خون بہا کے مجھے بچا لیا۔ جی ہاں، یسوع نے اپنا خون بہا کے مجھے اور آپ کو بچا لیا۔ آج اسے قبول کرنا چاہتا ہوں، یہ کہہ کر دعا کریں، اے خداوند تو موا میری خاطر، گاڑا گیا تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، تو خداوند زندگی اور قیامت ہے، تیرے زندگی میں زندگی رکھنا چاہتا ہوں، تیرے قیامت میں میں قیام رکھنا چاہتا ہوں۔ تو میرے دل میں آ، میرے دل کا سردار بن، میرے دل کا خداوند بن، میری زندگی کا خداوند بن، مالک بن، اور میرا نجات دہندہ بن، خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام سے آمین۔ اتنی سی دعا آپ مقبول خدا ہوئے۔ کتاب مقدس کو پڑھیں، کیونکہ اس میں وہ تحفہ آپ کے لیے نہفتہ ہے جو کسی اور فلسفے میں نہیں ہے، کسی اور کتھا میں، کسی اور کتاب میں نہیں ہے۔ ایک بھائی ہیں عاطف، انہوں نے واٹس ایپ میں دعا مانگا ہے، اور ہم ان کے لیے دعا کریں گے۔ اے خداوند بھائی عاطف کے لیے اور ان کی جو ضروریات ہیں، خداوند تو بہتر جانتا ہے، ہم نہیں جانتے۔ خداوند ان کو برکت دے، ان کا مشکل کشا بن، ان کا دستگیر بن، خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام سے۔ اور وہ لکھتے ہیں کہ ہم ویٹ کرتے ہیں آپ کے پروگرام کا، ویٹ کرتے ہیں آپ کے پروگرام کا۔ ایک ٹیلی فون کال آیا ہے، اس ٹیلی فون کال کو لیتے ہیں۔ بھائی ہلو، ہم سن رہے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم بھائی، فرمائیں، پروگرام میں آپ ہیں، زندہ پروگرام میں براہ راست میں۔ جی میں نے آپ سے ایک دو سوالات بھی کیے تھے، اور میں چاہتا ہوں کہ مزید آپ کے ساتھ بات کی جائے۔ بالکل بالکل، فرمائیں۔ میں نے آپ سے حضرت دو چار سوال بھی کرنے تھے، اور جو ہے نا آپ کو ایک تو بہت خوشی ہوتی ہے آپ کے ساتھ بات کر کے بھی، اور کچھ مسائل تھے، میں چاہ رہا تھا کہ یہ کمپیریزن ہو جائے تھوڑا سا بائبل کا اور قرآن مجید کا، تو اس کے حوالے سے کچھ سوال کرنا چاہ رہا تھا۔ آپ ایک سوال کریں، کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت کم رہ چکا ہے، تو اس لیے آپ ضرور پہلا سوال کریں۔ اگر دوسرا سوال کے لیے وقت نہ تھا تو اگلے پروگرام میں آپ ضرور کر سکیں گے۔ آپ سوال کریں مہربانی سے۔ جی مجھے اس بات کا جواب دیں جی، کیا بائبل میں کسی اور انبیاء کو بھی، جیسے حضرت موسیٰ ہو گئے، حضرت عیسیٰ ہو گئے، یا 5 اور بھی انبیاء ایسے ہیں جن کو بیٹا کہا گیا ہے خدا کا، یا ایسی بات نہیں ہے؟ بھائی صاحب، جب ہم خدا کے بیٹے کی بات کرتے ہیں تو یہ روحانی مسئلہ ہے، مگر خدا کا اکلوتا بیٹا جو ہے وہ کتاب مقدس میں صرف اور صرف یسوع مسیح کے لیے دیا گیا ہے، کیونکہ کتاب مقدس میں یوں لکھا ہوا ہے، کیونکہ خدا نے اس دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ اب اکلوتے بیٹے میں
गुड़िया को भी आपने यहाँ पर लाया है। मैं दिखाना नहीं चाहता हूँ कि क्योंकि ये प्राइवेसी एक्ट है, मगर गुड़िया भी है, खुदावन उनको भी बरकत दे। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उस इकलौते बेटे में खुदावन ने हमें फर्जंदी का तोहफा दिया है। बाकी हम खुदा के फर्जंद हैं, पहलोठे में हम खुदावन के बेटे और बेटियों का दर्जा पाते हैं। ये है जवाब। उसकी आवाज अगर कम करें टीवी की तो अच्छी मेहरबानी होगी। हेलो, मेरे ख्याल में मुश्किलात है यहाँ पर, मगर बहुत शुक्रिया टेलीफोन करने का। और मैं चाहता हूँ कि आपके लिए आपके दूसरे सवालों का भी जवाब दूं। और जहाँ तक कुरान का मसला है तो कुरान में ये रद्द कर दिया गया है कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। जैसा कि आप पढ़ते हैं, लिखा हुआ है कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद लम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। वहाँ पर उनके लिए ये एक मुश्किल थी और उस मुश्किल के बिना पर वो समझ नहीं पाते, क्योंकि वो जिस्मानी तौर पर इस आयत को दिया हुआ है, मगर किताब मुक़द्दस में इसको रूहानी दिया गया। गुड़िया, आप कुछ कहना चाहती हैं? ये मेरे ख्याल में कुछ सिग्नल का मसला है या क्या? ये नहीं मालूम है भाई, सिग्नल का मसला ही होगा, मगर मैं चाहता हूं कि आपसे मजीद बात करूं। खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपको वाकई बरकत दे। और दूसरे भी भाई बहन हैं जिन्होंने जिन्होंने कमेंट्स दिए, मैं उन कमेंट्स को भी पढ़ना चाहता हूं। मैं वो कमेंट्स यहाँ पर लाता हूं। बहन एक मुझे मौका दें, बहन कृपा, खुदा ने आपको बरकत दे। और मैं चाहता हूं कि ये यहाँ पर लाऊं। भाई अल्फी, आप साथ रहें मेरे, मेहरबानी करके, ताकि मैं ये कमेंट्स भी पढ़ूं। और क्योंकि बहुत से अजीज़ों ने कमेंट्स दिए हुए हैं, उन कमेंट्स को भी पढ़ना लाजमी है। और ये हैं वो कमेंट्स। और यहाँ पर पतरस नदीम साहब लिखते हैं, गुड मॉर्निंग पास्टर जी, खुदावंद यीशु मसीह में आपकी सलामती हो सर। आज तो आप बड़े प्यारे लग रहे हैं, खुदावन आपको बरकत दे। मैं प्यारा लगूं, जितना भी मैं प्यारा लगूं, अगर मैंने खुदा को जलाल नहीं देना है तो मैं प्यारा ही हूं ही नहीं। मैं अगर प्यारा हूँ तो वो सिर्फ उसके फजल के वसीले से है। खुदा आपको बरकत दे। बशारत पास्टर साहब लिखते हैं, खुदा आपको बरकत दे, सारा जलाल मेरे यीशु मसीह को मिले, आमीन। और बशारत साहब अपने टेलीफोन का नंबर भी दे रहे हैं और मैं कोशिश करूँगा कि आपके साथ राबिते में रहूँ। एहसान जावेद भी प्रेज द लॉर्ड लिखते हैं, प्रेज गॉड लिखते हैं, खुदा आपको बरकत दे। और फिर यस आमीन। परवेज भट्टी, सर लूथर, God bless abundantly, and Sir Hussain, God bless you। भाई अल्फ्रेड वो आपके लिए लिखते हैं, भाई परवेज भट्टी, वो खुदावन को बरकत दे। और फिर लिखते हैं, God bless you brother Hussain, you are very beautiful personality, beautiful gospel song। खुदावन आपको बरकत दे। खुदावन इस पर्सनालिटी को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। और यही मेरी दुआ है, यही आपसे मैं गुजारिश करता हूँ, ख्वाहिश करता हूँ कि मेरे लिए दुआ करें ताकि मेरी ज़िंदगी खुदावन के लिए वक्फ हो हमेशा। ब्रदर लूथर, God bless you, वो भाई पास्टर साहब लिखते हैं। और पतरस नदीम, अंबिया की पेशगोई यीशु मसीह में आके पूरी होती है। यीशु मसीह सिर्फ यहूदी के लिए नहीं आए, न सिर्फ मसीही लोगों के लिए, बल्कि दुनिया के हर इंसान के लिए आए हैं। जिसके पास बेटा है उसके पास जिंदगी है, जिसके पास बेटा है उसके पास गवाही, और यहाँ पर गवाही है, और जिसके पास बेटा नहीं है उसके पास जिंदगी भी नहीं है। आमीन। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, जिसको बेटा आजाद करे वो आजाद है, जिसको बेटा जिंदगी बख्शे उसके पास जिंदगी है। और वेरी गुड ब्रदर लूथर, एक्सीलेंट। खुदावंद यीशु आपको और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। भाई लिखते हैं, थोड़ा सा ये जंप कर गया, कमेंट्स जंप करते रहते हैं। तारिक मसीह भी आमीन लिखते हैं।
اور اسحاق کھوکر بھی گاڈ بلیس یو لکھتے ہیں. اور میں کچھ اور کامنٹس پڑھنا چاہتا ہوں. یہاں پر کچھ اور کامنٹس ہیں جو یہاں پر نہیں آ رہے ہیں. مجھے یہ معلوم نہیں کہ کیوں یہ کامنٹس نہیں آ رہے ہیں، مگر اصل میں یہاں پر جو میرا فون ہے اس میں زیادہ کامنٹ آ رہے ہیں، مگر اس میں کم کامنٹس آ رہے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ دوسرے کامنٹس بھی پڑھوں. کچھ اور کامنٹس بھی ہیں اور اس کے بعد اس پروگرام کا اختتام کریں گے. اور شبانہ ہارون لکھتی ہیں گاڈ بلیس یو. گاڈ بلیس یو مائی سسٹر. عطیہ عنایت لکھتی ہیں اسٹے بلیسڈ، آمین. اور کائنڈلی پرے فار مائی ڈاٹر ازما. عطیہ بہن لکھتی ہیں ہم دعا کرتے ہیں. بھائی الفریڈ، اگر آپ بہن عطیہ عنایت کی بیٹی کے لیے جن کا نام اسما ہے، اگر ان کے لیے آپ دعا کریں تو مہربانی ہوگی. ہاں جی، خداوند ہم اسما ہماری بیٹی کے لیے دعا کرتے ہیں، اور خاص طور سے ہمیں نہیں معلوم کیا اس کی تکلیف ہے، پر خدا آپ اپنا ہاتھ اس پہ لائیں، اور پربھو جی جو بھی تکلیف ہے، جو بھی پریشانی ہے، آپ اس کو دور کریں. خداوند یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین آمین آمین. ایک اور بھائی ہیں جنہوں نے خواہش کی ہے کہ ہمارے لیے دعا کریں. میں کوشش کروں گا ان کا نام یہاں لانے کے لیے. ذرا سا مشکل ہے، ان کا نام یہاں پر نہیں ہے، مگر ان کے لیے ضرور دعا کریں گے. ایک مسلمان بھائی ہیں جنہوں نے اپنا نام ظاہر نہیں کیا ہے واٹس ایپ میں، مگر ان کے لیے دعا کریں. اے خداوند، میں دعا کرتا ہوں کہ اس بھائی کو برکت دیں، سب سے عظیم برکت، نجات کا برکت دیں، اور ان کے مشکل کشا بن. اگر ان کی کوئی مشکل ہے خداوند یسوع مسیح کے نام سے، آمین آمین. خداوند آپ کو برکت دے. بہن عطیہ عنایت، خداوند آپ کو برکت دے اور آپ کے ساتھ ہو. اور اشکان محمد آمین لکھتے ہیں، اور خداوند آپ کو برکت دے. اشکان بھائی، خداوند آپ سب کو برکت دے. خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ راہ، سچائی اور زندگی میں ہی ہوں. انسان اس دنیا میں کن چیزوں کی تلاش کرتا ہے؟ انسان کو صرف یہی 3 چیزیں چاہیے. یہی 3 چیزیں ہیں جو انسان ہمیشہ اس کی تلاش میں رہتے ہیں. اور وہ کیا ہے؟ راہ. ایک راہ انسان کے لیے کہ کیونکہ ہم بھٹکے ہوئے ہیں، ایک ایسی راہ جس میں ہم اپنے مشکلات پر غلبہ پا سکیں. انسان کی سب سے عظیم مشکل کیا ہے؟ گناہ ہے، اور خداوند چاہتا ہے کہ ہمیں گناہوں سے بچائے. پھر راستہ، وہ راستہ جو سچائی پر پورا اترے. اور خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں میں ہی سچائی ہوں، میں ہی سچائی ہوں، میں ہی حق ہوں، کوئی اور حق نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں میں آپ کو راہ حق کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں، سچائی کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں، ایک راہ دکھانا چاہتا ہوں، مگر خداوند یسوع مسیح ایک ہی شخص ہیں جو کہتے ہیں میں ہی راستہ ہوں، میں ہی سچائی ہوں. اور پھر انسان کو زندگی کی تلاش ہے. ڈاکٹرز کوشش کرتے ہیں کہ انسان کی زندگی کو طول دے، تھوڑی بہت زیادہ طول دے، اور مگر انسان کی یہ کوشش ہمیشہ ناکامی پر آتی ہے. انسان ضرور، ہم سب مر جائیں گے ایک دن، مگر اگر ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں تو وہ فرماتے ہیں کہ اگر جو مجھ پر ایمان لائے، اگر وہ مر بھی جائے تو بھی وہ زندہ ہو جائے گا. جو زندہ ہے وہ کبھی مریں گے نہیں. اب بہت سے ایسے ہیں کہ وہ ایک بار میں نے کہا تھا تو ایک مسلمان عزیز نے مجھے ٹیلی فون کر کے کہا کہ آپ کے مطلب کیا ہے کہ ہم جو زندہ ہیں اگر اس پر ایمان لائے تو مریں گے ہی نہیں. وہ مریں گے اس لیے نہیں کہ خداوند نے ہمیں ابدی زندگی بخشی. ہم اس تمبو کو، جو یہ ہمارا جسمانی خاکی جسم ہے، یہ تو خاک میں مل جائے گا، مگر ہمارے روح جو ہے وہ پرواز کرے گا خداوند کی جانب. امریکہ میں، شکاگو میں، اور یہاں پر امریکہ میں ایک بہت عظیم مبشر تھے، اور ڈی ایل موڈی کے نام سے، ڈوائٹ لیمن موڈی. تو ڈوائٹ لیمن موڈی نے ایک بار کہا کہ شکاگو میں کہا کہ اگر شکاگو کے اخبار میں کل یہ آ جائے
کہ ڈی ایل موڈی مر چکا ہے تو کبھی ان کا باور نہیں کرنا، ان کا کبھی سننا نہیں ہے، کیونکہ وہی دن جو اخبار میں یہ چھپے گا کہ ڈی ایل موڈی اس دنیا سے کوچ کر گیا، مر گیا، وہی دن ہے جب میں اپنی زندگی کی حقیقی گام برداری کر کے حیات ابدی میں پہنچوں گا۔ اس دن میں حقیقی طور پر زندہ ہوں۔ اسی وجہ سے خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ جو زندہ ہیں وہ کبھی مریں گے ہی نہیں۔ یہ ہے حقیقت مسیحی زندگی کا، اور یہ ہے اس کی عظمت۔ غوری جی لکھتے ہیں، سر جی سلام، پلیز پرے فار می بیکاز ون ٹیومر آن مائی لیفٹ لیگ، جبار مسیح فرام پاکستان۔ ضرور بھائی جبار مسیح، ہم آپ کے لیے دعا کریں گے۔ ہمارے پاس صرف 1 منٹ ہے بھائی ایلفی، اگر آپ بھائی جبار مسیح کے لیے دعا کریں۔ خداوند آپ جانتے ہیں بھائی جبار کو اس سے پہلے کہ وہ پیدا ہوئے پربھو جی، اور خداوند وہ جو ٹیومر ہے آپ کے نام میں ہم دعا کرتے ہیں، اپنا شفا برا ہاتھ ان پہ لائیں اور ان کو ایمان دیجئے کہ آپ کے نام پر وہ ایمان کرے، اور آپ ان کی شریر کو بھی اس ٹیومر سے نجات دیں۔ خداوند دیا کرو اور مہربانی کرو، اور کیونکہ آپ جابر بھائی سے بہت پیار کرتے ہیں، یہ ہم وشواس کی دعا خداوند یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین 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 اور آمین۔ اور خداوند آپ سب کو برکت دے، اور بھائی الفریڈ خداوند آپ کو بھی برکت دے، اور بہن ربیکا کو بھی خداوند برکت دے۔ ایک دن میں چاہوں گا کہ دونوں ایک ساتھ اس پروگرام میں آئیں تاکہ مل بیٹھ کر خداوند کی خدمت کریں۔ میں جانتا ہوں بہن ربیکا بہت مصروف ہیں، ان کا اپنا پروگرام ہے ایک نئی زندگی۔ ضرور دیکھیں ایک نئی زندگی، اگر آپ یوٹیوب میں یا فیس بک میں لکھیں ایک نئی زندگی، تو بہن ربیکا کے پروگرام جو ہیں بہت خوبصورت، ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں اس گھر میں اور سنتے ہیں خدا کا کلام، اور جو گواہیاں ہیں وہ لکھتے ہیں، تو ضرور دیکھیں اور یہ کامنٹس بھی پڑھیں ان کے۔ ہم ضرور آپ سب کے لیے دعا گو ہیں، ہمارے لیے بھی دعا کریں، اور خدا آپ سب کو برکت دے اور اس برکت میں مالا مال ہوں آپ، کیونکہ ہمارے لیے خداوند نے یہی تو دیا ہے کہ ہم اپنی زندگی کو خداوند کو بخشیں، کیونکہ اس کی بخشش ہمارے لیے حیات ابدی ہے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آمین۔ Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.